باشا جسد جدا کرنے جو منزلوں کا بتاتے ہماری نسلوں کو کچھ ایسے نقش زمین پر بنا دیے جائیں کچھ ایسے نقش زمین پر بنا دیے جائیں ضرور صاحب شعر سنیے گا کہ ہر ایک در پہ شب و روز کے جھکانے سے ہر ایک در پہ شب و روز کے جھکانے سے بجا رہے گا کہ سر ہی کٹا دیے جائیں واہ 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 بہت خوب بجا رہے گا کہ سر ہی کٹا دیے جائیں ایک شعر شیخ صاحب آپ کے لیے بجا رہے گا کہ سر ہی کٹا دیے بجا رہے گا کہ سر ہی کٹا دیے تمہارے ساتھ گزارے جو پل محبت تمہارے ساتھ گزارے جو پل محبت کے تمہارے ساتھ گزارے جو پل محبت کے تم ہی کہو کہ وہ کیسے بھلا دیے جائیں واہ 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 تم ہی کہو کہ وہ کیسے بھلا دیے جائیں ہر ایک در پہ شب و روز کے جھکانے سے بجا رہے گا کہ سر ہی کٹا دیے جائیں چلیے آخری شعر سنیے گا اس بیر کا بجا رہے گا کہ سر ہی کٹا دیے جائیں سنیے گا شیخ اندھیرے پھیل رہے ہیں ضمیر نفرت کے شعر سنیے گا سامنے اندھیرے پھیل رہے ہیں ضمیر نفرت کے شہر میں پیار کے جگنوں اڑا دیے جائیں بہت خوب شہر میں پیار کے جگنوں اڑا ابھی تشریف لائی ہیں ویلکم لائی غزل مکمل ہونے والی ہے اچھا بیٹھیے ہلو ہلو ایک کر دو جی جڑا مرضی کر دو ہلو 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 پنجابی بہت سونی رائٹر غزل گیت لکھن والی رنجیت کور سبھی کل اسی دونوں کپتا اتسو کا حصہ سی سو اج پھر میرے سامنے میری آڈینس جو تشریف رکھتے ہیں گل تم ایک بار تالیاں لا کے انہوں کا استقبال کریا اندھیرے پھیل رہے ہیں ضمیر نفرت کے شہر میں پیار کے جگنوں اڑا دیے جائیں تمہارے ساتھ گزارے جو پل محبت کے تم ہی کہو کہ وہ کیسے بھلا دیے جائیں ہر ایک در پہ
शब रोज के झुकाने से बजा रहेगा कि सर ही कटा दिए जाए वाह वाह बजा रहेगा कि सर ही कटा दिए जाए। एक मेरे छोटे भाई ने फरमाइश की थी एक शेर, हालांकि वक्त नहीं है क्योंकि बहुत ज़हीन लोग साहिबे का है और मेरे जैसे कम अक्ल को तो कम ही सुना रहता है। फिर भी मैं आपकी नजर एक शेर करके दो शेर गजल की और पढ़ के अपनी जगह लेना चाहता हूँ। सर एक शेर था जी हजूर साहब कि सहम जाते हैं शाम होती सहम जाते हैं शहरियार साहब शहम सहम जाते हैं शाम होते ही सहम जाते हैं सर शाम होते ही कि जिन परिंदों के घर नहीं होते सहम जाते हैं शाम होते ही सहम जाते हैं शाम होते ही जिन परिंदों के घर नहीं होते। और एक शेर सुन लीजिएगा कि खुदा परस्त कभी दिल में डर नहीं रखते खुदा परस्त कभी दिल में डर नहीं रखते झुके जो जुल्म के आगे वो सर नहीं रखते झुके जो जुल्म के आगे वो सर नहीं रखते वही उठाते हैं औरों पे उंगलियां अक्सर वही उठाते हैं औरों पे उंगलियां अक्सर जो लोग अपने घरों की खबर नहीं रखते वही उठाते हैं औरों पे उंगलियां अक्सर जो लोग अपने घरों की खबर नहीं रखते जो लोग अपने घरों की खबर नहीं रखते। और शेर सुनिएगा हुजूर के सजाए खाना बदोशी को आप क्या जाने शफीक साहब सजाए खाना बदोशी को आप क्या जाने ये उनसे पूछिए जो लोग घर नहीं रखते सजाए खाना बदोशी को आप क्या जाने ये उनसे पूछिए जो लोग घर नहीं रखते ये उनसे पूछिए जो लोग घर नहीं रखते। और एक इसका फलक छूने की ठानी दिल ने यार जमीर फलक को छूने की ठानी है दिल ने यार जमीर ये बात और कि हम बालों पर नहीं रखते ये बात और कि हम बालों पर नहीं रखते। अगर आपको ये मेरी ड्यूटी समझ आई हो दिल को अच्छी लगी हो तो एक बार जोरदार तालियां बजा करके सालिक जमील साहब का हौसला बढ़ाइए कि जिन्होंने जिंदगी में पहली बार इस रास्ते से गुजरा होंगे 44 साल की उम्र में पहली बार। सालिक भाई आपने जो रास्तों से वाकिफ नहीं था वो भी दिखाए। मेरी दुआ है कि आप दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करें इसी तरीके से उर्दू अदब की खिदमत करते रहें हमारे नए नस्ल के बच्चे बच्चियों को मशाल राह साबित हों। आप मेरी दुआ है कि आप इसी तरह फलते फूलते रहें। मतले के साथ दो शेर उसके बाद आपकी जहमत तमाम है। फिर उठे गे सवाल पहले से फिर उठेंगे सवाल पहले से मुझको भी था ख्याल पहले से मुझको भी था ख्याल पहले से
اور ایک نوجوانوں کے لیے شعر ہے، دیکھیے گا. وہ ہے شاطر اس کے لیے میں نے، وہ ہے شاطر اسی لیے میں نے سوچ رکھی تھی چال پہلے سے، سوچ رکھی تھی چال پہلے سے، پھر اٹھیں گے سوال پہلے سے.